अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। दर्द की शिद्दत से मैं रात भर कराहती रही थी और नींद थी कि मेरी आंखों से कोसों दूर थी, क्योंकि अकरम पिछले 3 दिनों से घर नहीं आया था और मैं उसकी तरफ से सख्त परेशान थी कि बच्चे की वलादत का वक्त बहुत करीब है और मैं घर में अकेली हूँ। ऐसे में कहीं मेरी जान ही ना निकल जाए। ये सोच सोच कर मेरा दिमाग फटा जा रहा था कि उसी दौरान दरवाजे पर दस्तक हुई। दस्तक सुनकर मेरी जान में जान आ गई कि अकरम बस आ गया होगा। लेकिन जब मैंने दरवाजे की कुंडी खोली तो सामने मासी कोसर खड़ी थी, जिसके हाथ में मिठाई का डब्बा था। वो दरवाज़ा खुलते ही अंदर आ गई और बोली, मेरे बेटे की मंगनी हो गई है, मैं इसी खुशी में मिठाई लाई हूँ तुम्हारे पास। उसने मेरे चेहरे पर नज़र डालते हुए कहा, अरे ये तुम्हारे चेहरे पर हवाइयाँ क्यों उड़ रही हैं? लगता है तुम्हें कोई दर्द वगैरह है। ये सुनकर बस मैं अपने पेट पर हाथ रखी और दोहरी हो गई। मेरा तो सर चकराना शुरू हो गया। मासी कोसर समझ गई और वो भागी हुई गई और दूसरे मोहल्ले से एक दाई को बुलाकर ले आई। अल्लाह अल्लाह करके करबो अजियत का वो वक्त गुजर गया और मेरे पहलू में एक नन्ही मुन्नी सी परी सफ़ेद तौलिए में मलबूस लेटी हुई थी। मासी कोसर और उस दाई ने मुझे बड़ी मुसीबत से बचाया था। इस सिलसिले में उन्होंने मेरी भरपूर मदद की थी। मैंने उन दोनों का बहुत शुक्रिया अदा किया और उनसे कहा कि अकरम जैसे ही आ जाएगा मैं आपकी मेहनत के पैसे आपको दे दूंगी। ये सुनकर वो दोनों मेरे सर पर हाथ रखते हुए बोली, पैसों की कोई बात नहीं है, बस शुक्र है उस रब का कि आपका मसला हल हो गया। फिर कुछ देर तक वो बैठी रहीं, मगर मैं उठने के काबिल कहाँ कि जो उनकी कुछ खिदमत करती। इसलिए वो शाम को मिलने का कहकर चली गई। शाम को जब वो दोनों आईं तो घर में वैसी ही वीरानी छाई हुई थी। मुझे बिस्तर पर लेटे देखकर वो मेरे सरहाने बैठ गईं, जिन्हें देखकर मुझे अपनी बड़ी बहन और अम्मा जी याद आने लगीं, क्योंकि जब भी मुझे कोई तकलीफ़ होती थी तो वो यूं ही मेरे सरहाने बैठकर मुझसे बातें करती थी और मेरी तकलीफ़ के दूर होने तक वो चैन की नींद न सोती थी। मगर हाय री किस्मत, मैं भी कहाँ आ गई कि ना माँ बाप का साया था और ना बहन भाइयों की मोहब्बत। कुछ देर तक वो मेरे साथ बैठी हाल अहवाल करती रहीं। बावर्ची खाने में जाकर उस वक्त जो कुछ भी मौजूद था उससे मेरे लिए थोड़ी बहुत यखनी बनाई। मुझे वो पी कर थोड़ी ताकत का एहसास हुआ। आखिर वो कब तक मेरे साथ बैठी रहती। थोड़ी देर बाद वो दोनों चली गईं। रात के तकरीबन 11 बजे थे कि अकरम घर में दाखिल हुआ। मेरे पहलू में बच्ची को देखकर उसके चेहरे का रंग उतर गया और उसका गला जैसे खुश्क हो गया। वो करीब ही रखे कूलर से पानी पीते हुए बोला, तुम्हारी बेटी हुई है। मैं उसकी तरफ गुस्से से देखते हुए बोली, तो तुम्हें क्या नज़र आ रहा है? वो बच्ची की तरफ हकारत भरी नज़रों से देखते हुए बोला, इसे मेरी नज़रों से दूर कर दो, आइंदा मैं इसकी शक्ल देखना भी पसंद नहीं करूँगा। ये सुनकर मैं उसकी संगदिली पर अफसोस करते हुए बोली, आखिर तुम्हें इस मासूम से क्यों नफ़रत है? वो अपनी खून उगलती आंखों से उसको देखते हुए बोला, जैसी तुम कमीनी और गिरी हुई हो ना, मुझे लगता है कि ये भी ऐसी ही होगी और एक दिन तुम्हारी तरह ये भी किसी ऐरे गैरे के साथ रात की तारीकी में भाग जाएगी। इससे बेहतर है कि तुम आज ही इसका गला घोट दो ताकि तुम्हें वो मनहूस दिन देखना ही ना पड़े। ये सुनकर मेरा सर शर्म से झुक गया और मैंने बात को ख़त्म करते हुए बड़े नरमी से कहा, पिछले 3 दिनों से तुम कहाँ गायब थे? मैं यहाँ अकेली पड़ी रहती हूँ, तुम्हें इसका ज़रा भर भी एहसास नहीं है। और यह तो अच्छा हुआ कि वलादत के वक्त मासी कोसर घर में आ गई थी, वरना तो शायद आज मेरी लाश तुम्हारे सामने पड़ी होती। वो मेरी बात सुनी अनसुनी करते हुए बोला, तुम भी कितनी बेवकूफ़ों वाली बात करती हो ना। मरना इतना आसान नहीं है जितना तुम समझ रही हो। ये बात ज़रूर है कि वलादत के वक्त तकलीफ़ होती है और फिर मेरे होने या ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है। ये सुनकर मेरी आंखों से आंसू बहने लगे और मैं उन्हें अपने आंचल से पोंछते हुए बोली, अकरम तुम इतने बेदर्द और संगदिल हो गए हो, ये मुझे आज मालूम हुआ है। तुम तो मेरे मरने पर भी खुशी महसूस कर सकते हो, जबकि मैं तो तुम्हें अपना सब कुछ मान चुकी हूँ।
اب تم ہی میری محبت اور میری زندگی ہو، مگر تمہاری یہ نفرت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی۔ میری بات سن کر وہ ایک زوردار قہقہ لگاتے ہوئے بولا، میں اور تمہاری محبت، تمہاری زندگی، واہ واہ! آخر وہ تمہاری پہلی محبت اور زندگی کہاں گئی، جس کی خاطر تم اپنا سب کچھ لٹا کر اپنے گھر سے نکلی تھی، اور وہ تمہاری عزت سے چند دن کھیل کر تمہیں بھرے بازار میں بیچ گیا، جس کی خاطر تم نے اپنے گھر والوں سے بغاوت کی اور رات کی تاریکی میں اس کے ساتھ بھاگ گئی۔ تمہاری محبت، تمہاری زندگی تو وہ ہے نا جس کے ساتھ تم شادی کرنا چاہتی تھی، جو تمہیں بازار میں کھڑے کھڑے بیچ گیا، اور اس کی محبت کا دیا ہوا تحفہ تمہارے پہلو میں اب بھی پڑا ہوا ہے، اور تم کہتی ہو کہ میں اس بچی کو اپنا نام دے دوں؟ نہیں، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اب میں تمہاری اس محبت کے اس تحفے سے اور تم سے بیزار ہوں۔ یہ سن کر میں اکرم کے پیروں میں گر گئی۔ اگر تم نے اسے اپنا نام نہیں دیا تو میں جیتے جی مر جاؤں گی، میں نے اس کی منت کرتے ہوئے کہا۔ اب تو میری بچی پیدا ہو گئی ہے، اب تو ہم دونوں شادی کر سکتے ہیں۔ اگر تم مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو اور میرے ساتھ میری بیوی بن کر رہنا چاہتی ہو تو تمہیں اس محبت کی نشانی کو چھوڑنا پڑے گا۔ یہ سن کر میں ایک بار پھر اس کے پیروں میں گر گئی اور رو رو کر گڑ گڑاتے ہوئے اس سے بولی، اکرم ایسا ظلم مت کرو، اس معصوم کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر تمہیں سزا دینی ہے تو مجھے دو، میری نادانی کی سزا اس معصوم بچی کو مت دو۔ میری بے بسی اور بہتی آنکھوں کو دیکھ کر وہ خاموش ہو گیا۔ اس بحث و تکرار کے بعد مجھے میری حیثیت معلوم ہو گئی تھی۔ میں رات بھر روتی رہی، تڑپتی رہی، سسکتی رہی اور سوچتی رہی کہ واقعی مجھ جیسا بد نصیب تو کوئی نہیں ہے کہ جس کا ایک اچھا خاصا گھر تھا، جس میں میرے ماں باپ، بہن بھائی سب ہی لوگ تھے، جہاں خوشیاں تھیں، محبتیں تھیں۔ اگر میرے پیر میں کانٹا بھی لگ جاتا تو اس پر ان کی جان نکل جاتی تھی۔ انہوں نے مجھے بیٹوں کی طرح پالا پوسا اور بڑا کیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ مجھے اچھی تعلیم بھی دی تھی اور ایک اچھے گھرانے میں میرا رشتہ بھی طے کر دیا تھا، اور میری شادی بھی قریب ہی تھی کہ دوران تعلیم عمران سے مجھے پیار ہو گیا۔ میں اس کے پیار اور محبت میں اتنی اندھی ہو چکی تھی کہ مجھے کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں نے اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں کا دل توڑ کر اور اپنے رشتے کو بھی بھلا کر عمران کے ساتھ کورٹ میرج کا فیصلہ کر لیا، اور رات کی تاریکی میں اس کے ساتھ گھر سے باہر نکل آئی۔ پھر وہ ظالم، بے وفا، دھوکے باز مجھے ایک دوست کے گھر لے آیا، جہاں زبردستی وہ چند ہفتوں تک میری عزت و آبرو سے کھیلتا رہا۔ اس کی محبت کا ایسا انجام دیکھ کر میں نے زہر پی کر مرنے کا فیصلہ کر لیا تھا کہ ایک دن وہ بے وفا اور ظالم سنگ دل انسان مجھے جوئے کے اڈے پر لایا اور اس نے یہاں میری بولی لگا دی، جہاں اکرم نے مجھے 40,000 روپے میں خرید لیا۔ اکرم اکیلا ہی گھر میں رہتا تھا، وہ جواری ضرور تھا مگر دل کا بہت صاف آدمی تھا۔ اکرم کے خیال کے مطابق اس نے مجھے اس لیے خریدا تھا تاکہ میں اس کے گھر کے کام کاج کر سکوں۔ وہ عورت کی عزت کرتا تھا، اس کو معلوم تھا کہ اگر کوئی اور جواری لے گیا تو وہ میرا کیا حشر کرے گا۔ اکرم کو اب تک میری اس نادانی پر سخت غصہ ہے، اور اتنے عرصے ایک ہی گھر میں رہنے کے باوجود وہ میرے قریب بھی نہیں آیا۔ اس کی نیک دلی اور شرافت کو دیکھ کر میں نے اس سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا اور اسے اپنے دل کی بات بھی بتا دی، مگر وہ میرے پیٹ میں پلنے والی بچی کی خاطر خاموش ہو گیا تھا۔ اب وہ میری گود میں بچی کو دیکھ کر جل سا جاتا ہے۔ اسے ایسا لگتا ہے کہ جو کام میں نے ایک دن اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا تھا وہی کام میری بیٹی بھی کرے گی۔ اسے میری بچی سے نفرت محسوس ہوتی ہے، اسے اس بات پر غصہ آتا ہے کہ وہ اس کی بیٹی نہیں ہے۔ وہ جب جب میری بچی کو دیکھتا ہے تو اس کو یہ بات یاد آ جاتی ہے کہ میں ایک بھاگی ہوئی لڑکی تھی، اور جس کے ساتھ بھاگی تھی یہ بچی اس کی پیدا کرتی ناجائز اولاد ہے۔ مگر ان سب باتوں کے برعکس وہ میرا خیال بھی بہت رکھتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ ایک دن اس بچی کے ساتھ ساتھ مجھ بدنصیب کو بھی بہت جلد اپنا لے گا، کیونکہ مجھے یقین ہے
کہ میرا رب اس معصوم بچی کی محبت سے کسی بھی وقت اس کا دل لبریز کر دے گا اور کایا پلٹنے میں دیر نہیں لگے گی۔ بس اسی آس اور اسی امید پر میں جی رہی ہوں، اور اب یہی میری زندگی کی آخری خواہش بھی ہے کہ میری بچی کو میرے گھنونے جرم کی سزا نہ ملے اور اسے بھی ایک باپ کا نام مل جائے۔